बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, उम्मीद करते हैं आप सभी लोग खैर आफियत से होंगे। MDI वर्ल्ड में आप सभी लोगों का खैर मकदम है। दोस्तों, आज हम बात करेंगे जिना के माशी नुकसानात के बारे में। ये जिना से मुताल्लिक तीसरी वीडियो है, यानी पार्ट 3 है। आप लोगों से इल्तिजा है कि वीडियो को आखिर तक जरूर देखें। दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपके सामने जिना जैसे संगीन गुनाह के नुकसानात को बयान करेंगे। अल्लाह पाक से दुआ फरमाए कि वो हमें सही सही बात कहने की तौफीक अता फरमाए, क्योंकि उसकी तौफीक और उसके हुक्म के बगैर एक पत्ता भी अपनी जगह से नहीं हिल सकता। तो फिर हमारी क्या हैसियत है कि उसकी तौफीक के बगैर लब कुशाई भी कर सकें। नाजरीन, बुराई का अंजाम हमेशा बुरा ही होता है, बल्कि बुराई जितनी बड़ी होगी उसका अंजाम भी उतना ही ज्यादा बुरा होगा। जिना करने वाला शख्स क्योंकि वो बहुत बड़े गुनाह को अंजाम देता है, इसलिए उसे कई तरह के नुकसानात का सामना करना पड़ता है। जैसी करनी वैसी भरने वाला मामला पेश आता है। लिहाजा जिना के हर तरह के नुकसानात आप लोगों के सामने पेश किए जा रहे हैं। गौर से समात फरमाएं, यकीनन बहुत ज्यादा फायदा होगा इंशाअल्लाह। जिना के माशी नुकसानात। नंबर 1, बेबरकती। नंबर 2, रिस्क में तंगी। नंबर 3, कामयाबी के रास्ते बंद। नंबर 4, मुसीबतों और परेशानियों का घेर लेना। नंबर 5, खुश्क साली यानी सूखा पड़ना। भाइयों बहनों, जिना करने वाला मर्द और जिना करने वाली औरत को माशी नुक्ता नजर से तरह तरह की परेशानी घेर लेती हैं। आइए आपको उन परेशानियों से रूबरू कराते हैं। नंबर 1, जिना का सबसे पहला माशी नुकसान यानी बेबरकती। जो शख्स जिना करता है और जो औरत जिना कराती है, वो इस संगीन गुनाह को अंजाम देने की वजह से बरकतों से महरूम कर दिए जाते हैं, जबकि अल्लाह पाक से डरने और गुनाहों से बचने वाले शख्स के लिए बरकतों के दरवाजे खोल दिए जाते हैं। अल्लाह ताला 9वें पारे की सूरह आराफ में इस मजमून का नक्शा खींचते हुए फरमाते हैं, जिसका तर्जुमा यह है, अगर बस्ती वाले ईमान लाएं और गुनाहों से बचें तो हम इन पर जमीन और आसमान की बरकतों को खोल देंगे। सूरह आराफ आयत नंबर 94। प्यारे भाइयों और प्यारी बहनों, रिस्क में बेबरकती होने का नतीजा यह निकलता है कि जिना करने वाला शख्स अगर पानी की तरह भी पैसा बहा दे तो भी उसके काम सिमटते और निमटते हुए नजर नहीं आते। ऐसे लोग करोड़पति होने के बावजूद भी इस गुनाह की नहुसत की वजह से मकरूज और कर्जदार रहते हैं। कभी बंदों का कर्ज देना होता है तो कभी बैंकों का लोन चुकाना होता है। लाखों रुपए कमाने के बावजूद भी उनकी समझ में नहीं आता कि पैसा जा कहाँ रहा है। पैसा आता हुआ तो दिखता है, लेकिन जाता हुआ नजर नहीं आता। सब कुछ होने के बावजूद भी उनके खर्चे पूरे नहीं होते। इतना कमाने के बावजूद भी बस जुबान पर एक ही बात रहती है, क्या खाएं और क्या बचाएं। नाजरीन, ये सब बेबरकती ही होती है, जो कि जिना की नहुसत की वजह से होती है। जिना का दूसरा माशी नुकसान यह है कि रिस्क में तंगी होना। नाजरीन, जिना करने वाले शख्स के रिस्क में तंगी आ जाती है। जिनाकार क्योंकि अल्लाह के हुक्मों से मुंह मोड़ता है और उसकी नाफरमानी करता है, इसलिए अक्सर उसके रिस्क को तंग कर दिया जाता है। ऐसे शख्स के लिए हलाल रिस्क की कमी हो जाती है, जिसकी वजह से वो हराम कमाई के रास्तों पर चल पड़ता है। जाहिर है, जैसा रिस्क पेट में जाता है ऐसे ही उसके असरात जाहिर होते हैं। चुनांचे आप देख लीजिए कि कितने लोगों की मिसालें सामने हैं कि खाते पीते इज्जतदार घराने के चिराग थे, जवानी में कदम रखा और शहवत के तूफान को रोक ना सके, जिना के गुनाह में पड़ गए। फिर उसका बवाल उन पर ऐसा पड़ा, जो बैंक बैलेंस था वो सब खत्म हो गया, जायदाद बिकनी शुरू हो गई। इतनी तंगी आ गई कि सर छुपाने की भी जगह उनके पास ना रही। बाप जिस शहर का सेठ और नवाब समझा जाता था, आज बदकिरदार और जिनाकार बेटा उसी शहर की गलियों में भीख मांगता फिरता है। इस तरह के किस्से आप लोगों को अपने आसपास सुनने और देखने को बहुत ज्यादा मिल जाएंगे। ये सब कुछ तंगी जिना की वजह से होती है। नाजरीन, ये हमारा और आपका बनाया हुआ कानून नहीं है, बल्कि ये तो कुरानी फैसला है, जिसके सच्चा होने में कोई शक और शुबा नहीं है। चुनांचे अल्लाह ताला 16वें पारे की सूरत ताहा में फरमाते हैं, जिसका तर्जुमा यह है, जिस शख्स ने मेरी याद से मुंह मोड़ा उसके लिए रिस्क में तंगी कर दी जाएगी। सूरह ताहा आयत नंबर 124। जिना का तीसरा माशी नुकसान कामयाबी के रास्ते बंद होना है। भाइयों और बहनों, अगर जिनाकार शख्स अपने गुनाह से तौबा ना करे और उस गुनाह में लगा रहे तो वक्त के साथ साथ धीरे धीरे उस पर कामयाबी के दरवाजे भी बंद होने शुरू हो जाते हैं।
اس کا ہر کام ادھورا رہتا ہے، کوئی بھی کام اس کا ٹھیک سے کمپلیٹ اور پورا نہیں ہو پاتا، پورا دن محنت اور مشقت کرنے کے بعد بھی اسے اپنے کام سمٹتے ہوئے نظر نہیں آتے۔ جب بھی کوئی کام مکمل ہونے کے قریب ہوتا ہے تو کوئی نہ کوئی رکاوٹ اس میں پیش آ جاتی ہے، جس کی وجہ سے وہ کام ادھورا رہ جاتا ہے۔ ہم نے خود ہی ان چیزوں کو اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے۔ کبھی بیٹے اور بیٹیوں کے رشتے طے نہیں ہوتے، بات بنتے بنتے بگڑ جاتی ہے اور آدمی ہکا بکا اور حیران رہ جاتا ہے۔ کبھی کاروبار کو شروع کرنے میں دقتیں پیش آتی ہیں، سب کچھ بالکل فائنل ہو چکا ہے، لیکن عین موقع پر کوئی نہ کوئی پریشانی آ کر کھڑی ہو جاتی ہے، جس کی وجہ سے کاروبار شروع ہوتے ہوتے رہ جاتا ہے۔ زناکار شخص جس کام میں بھی ہاتھ ڈالتا ہے اس کا وہ کام ادھورا رہ جاتا ہے۔ یہ سب پریشانیاں زنا جیسے بدترین گناہ کی نحوست کی وجہ سے آتی ہیں۔ زنا کا چوتھا معاشی نقصان مصیبتوں اور پریشانیوں کا گھیر لینا۔ ناظرین، اگر زناکار شخص یا عورت زنا کے عادی ہو جائیں، اس سے توبہ نہ کریں تو ان پر مصیبتوں اور پریشانیوں کی بارش ہونی شروع ہو جاتی ہے۔ چنانچہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، تم کو جو مصیبت پہنچتی ہے وہ تمہارے ہاتھوں کی کمائی ہوئی ہے۔ سورہ شورى آیت نمبر 30۔ ناظرین، یہ بات آپ کو اس مثال سے بہت اچھی طرح سمجھ آ جائے گی۔ غور کیجئے، اگر کسی شخص کے ہاتھ میں تسبیح ہو جس کو وہ پڑھ رہا ہو، اس تسبیح کا دھاگا ٹوٹ جائے تو تسبیح کے دانے لگاتار زمین پر گرتے رہتے ہیں۔ اسی طرح زناکار مرد اور عورت پر اوپر نیچے ہر جگہ سے مصیبتوں اور پریشانیوں کی بھرمار ہو جاتی ہے۔ جب کوئی اس سے اس کے حال چال معلوم کرتا ہے کہ زندگی کیسے کٹ رہی ہے تو وہ اپنی زبان سے خود اس بات کا اقرار کرتا ہے کہ اس کی زندگی کانٹوں سے بھر گئی ہے، جینا بڑا ہی مشکل اور دشوار ہو گیا ہے۔ ناظرین، یہ سب صرف اور صرف زنا کی وجہ سے ہوتا ہے۔ اللہ پاک ہم سب کی حفاظت فرمائے، آمین، اور صحیح راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ زنا کا پانچواں معاشی نقصان یہ ہے کہ خشک سالی یعنی سوکھا پڑ جانا۔ ناظرین، اس بات پر بھی غور دیجئے کہ اگر کسی بستی یا علاقے میں زناکاری عام ہو جاتی ہے تو سب لوگوں پر اس کے برے اثرات پڑتے ہیں۔ اس گناہ کو انجام دینے والوں پر تو اس کے اثرات پڑنا یقینی اور لازمی ہے ہی۔ جو لوگ اس میں شامل نہیں ہوتے وہ بھی اس کے اثرات سے دنیا میں پریشان ہوتے ہیں۔ گیہوں کے ساتھ گھن پسنے والا معاملہ ہو جاتا ہے۔ مشکات شریف کی روایت میں ہے کہ جب کسی قوم میں زنا پھیل جاتا ہے تو اسے قحط سالی کی مصیبت میں مبتلا کر دیا جاتا ہے، لہٰذا کہیں بارش بند ہو جاتی ہے تو کہیں زمین کی سطح میں پانی کی کمی ہو جاتی ہے۔ اگر زمین میں پھل اور سبزیوں کی پیداوار ہو بھی جائے تو ان میں اللہ پاک کی طرف سے بیماریاں اس قدر پیدا ہو جاتی ہیں کہ فصل کی پیداوار بہت زیادہ گھٹ جاتی ہے۔ ہر طرف مہنگائی ہی مہنگائی ہوتی ہے جو لوگوں کی کمر توڑ کر رکھ دیتی ہے۔ پھولوں میں خوشبو باقی نہیں رہتی، پھلوں میں ذائقہ نہیں ہوتا، لوگوں میں وفا نہیں ملتی، دغا اور دھوکہ دھڑی عام ہو جاتی ہے۔ ایسا لگتا ہے کہ کسی نے چیزوں کے اندر سے ان کی اصل روح اور جان نکال دی ہو۔ بھائیوں اور بہنوں، آپ کو باخبر کرنا چاہیں گے کہ یہ سب حالات زنا کے عام ہونے کی وجہ سے لوگوں پر پیش آتے ہیں۔ ناظرین، آپ اس وقت پوری دنیا کا سروے کر لیجئے، لگ بھگ ہر جگہ، ہر ملک میں، ہر شہر میں آپ کو یہ سب چیزیں عام ملیں گی۔ ان کی وجہ صرف اور صرف زنا کا عام ہونا ہے۔ اللہ پاک ہم سب کو صحیح سمجھ عطا فرمائے، آمین، اور اس گناہ سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ناظرین، یہ تھے زنا کے معاشی نقصانات، اور یہ زنا سے متعلق ایپیسوڈ کا تیسرا پارٹ تھا جو کہ آپ لوگوں کے سامنے بیان کیا گیا ہے۔ اب اس سے اگلے پارٹ میں یعنی چوتھے پارٹ کے ساتھ ہم آپ لوگوں کے سامنے زنا کے معاشرتی نقصانات کو بیان کریں گے۔ جاتے جاتے آپ سبھی ناظرین سے ایک چھوٹی سی گزارش کرنا چاہیں گے کہ اس ویڈیو کو اپنے تک ہی باقی نہ رکھیں بلکہ دوسروں تک بھی اس کو ضرور پہنچائیں تاکہ اس گناہ کی حقیقت کو لوگوں کے سامنے لایا جا سکے اور اس گناہ کو انجام دینے والوں کے لیے اس سنگین گناہ سے بچنے کا راستہ آسان ہو جائے۔ چلیے دوستو، بہت جلد آپ کی خدمت میں اگلے پارٹ کے ساتھ حاضر ہوں گے انشاءاللہ۔ تب تک کے لیے آپ اپنی نیک دعاؤں کے ساتھ ہمیں اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔